बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहरुल रमज़ान लज़ी उन्ज़िला फ़िल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनाति हुदल लिल फ़ुरक़ान। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं अब तमाम का इस्लामिक तरीके से आपका इस्तकबाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आप लोग तमाम लोग जानते हैं, अनकरीब इंशाअल्लाह रमज़ान आने वाला है इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन रमज़ान जिस मकसद के लिए मुझको और आपको दे रहे हैं, हम सब को वो मकसद पूरा करने वाला और उसके काबिल बना दे, ताकि मैं और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन कि जिन मकसद के तहत हमको रमज़ान दे रहे हैं, उन मकासद को हम पूरा करते हुए उनसे पूरा भरपूर फ़ायदा उठाएं। आमीन। रब का पैगाम मेरे नाम, इस टॉपिक पे जाने से पहले मैं आप तमाम लोगों से गुफ्तगू करना चाहती हूँ। तमहीदी तौर पर आज अगर हमारे माहौल और माशरे में अगर गौर करें तो रब के साथ जो ताल्लुक़ है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जो रिश्ता है, वो नहायत कमज़ोर, खोखला, एकदम ऐसा जैसे कि ऊपर से एक घर बना हुआ हो लेकिन अंदर से वो पूरा का पूरा खाली है। ऐसे एक कमज़ोर ताल्लुक़ नज़र आता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जो ताल्लुक़ है वो भी कमज़ोर हो गया, और इंसान से इंसान का जो ताल्लुक़ है, जो राबता है, वो भी कमज़ोर हो गया। और उसकी वजह क्या बनी? दुनियादारी। इंसान जितना दुनिया की तरफ आगे बढ़ता चला गया, दुनिया ने जितनी तरक्की की और जितनी कर रही है, उतना ही एक दूसरे के ताल्लुकात में कमज़ोरी पैदा हो रही है। और ये जाहिर सी बात है, कोई बातनी बात, कुछ छुपी हुई बात नहीं है। पहले के जो दौर में, पहले के ज़माने में, यानी एक से अगर हम 5 साल पहले ले ले तो भाई बहनों का जो ताल्लुक़ था, अब वो ताल्लुक़ वैसा नहीं रहा जो पहले अब है। जो पहले था वैसा नहीं रहा। जो माँ बाप का ताल्लुक़ माँ बाप से था, वो ताल्लुक़ अब वैसा नहीं है, वो वैसा नहीं आता है। वजह क्या है? दुनिया की कसमें, दुनिया की खिंचाहट में इंसान जितना ज़्यादा दुनिया परस्त बनता गया, उतना ही अपने असल, अपने हकीकत, मोहब्बत, उल्फत, ताल्लुकात से वो कमज़ोर होता गया, वो पीछा होता हुआ नज़र आ गया। इन सब में एक बहुत बड़ा पैगाम जो इंसानियत की पूरी इंसानियत के नाम दिया गया, जिसको दिया गया वो भी दूर हो गए, और जिस तक पहुंचाना था वो भी पहुंचाने वाले आज दूर हो गए। तो रब का पैगाम मेरे नाम क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन का पैगाम है ना। रब का यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन, रब्बुल इज़्ज़त। हम सब जानते हैं कि हम सब का रब अल्लाह है। अगर किसी को भी हम लोग पूछें तो तुम्हारा मालिक कौन है, तो वो कहेगा कि हाँ, मालिक तो अल्लाह है, ऊपर है। जाहिर सी बात है, बोलेगा कि हर कोई ऊपर है, सब यही बताएगा। तो रब का पैगाम क्या है? रब का पैगाम क्या है? हम लोग एक दूसरे से ताल्लुक़ रखने के लिए फ़ोन नंबर लेते हैं, कॉल करते हैं पैगाम पहुंचाने के लिए, ठीक है, बात करने के लिए ना, राइट, मेल करते हैं, हम मैसेज करते हैं, कांटेक्ट करने के लिए, वास्ता बनाने के लिए, ताल्लुक़ रखने के लिए, है ना। पहले के ज़माने में क्या होता था? लोग ख़त भेजा करते थे एक दूसरे को, और ख़त का इंतज़ार मेल करते हैं, मैसेज करते हैं खरीद लेने के लिए। पहले के ज़माने में क्या होता था? लोग ख़त भेजा करते थे एक दूसरे को, और ख़त का इंतज़ार जितनी शिद्दत से करते थे, उतने व्हाट्सएप का भी इंतज़ार उतने शिद्दत से करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदे से ताल्लुक़ रखने के लिए, राब्ता रखने के लिए क्या पैगाम देते हैं? क्या है रब का पैगाम? मेरे नाम, आपके नाम, इस दुनिया में रहने वाले हर इंसान के नाम।
اللہ سے ہمارا تعلق کیسے بنائیں گے؟ کیا ایسا واسطہ ہے جس سے ہم اپنے رب سے بات کر پائیں گے؟ اور سلف صالحین جتنے تھے وہ تمام کے تمام، میں کئی بار میرے لیکچرز میں یہ کہتی ہوں میں کہ اگر ہمارے اسلاف کو اپنی باتیں اللہ رب العالمین سے سنانا ہوتا تو وہ نماز میں کھڑے ہو جاتے، اور اگر اللہ رب العالمین کوئی سننا ہوتا تو وہ قرآن کھولتے، قرآن پڑھا کرتے۔ تو رب کا پیغام میرے نام کیا ہے؟ یہ قرآن ہے، ٹھیک؟ ہر ایک کے لیے، ہر ایک کے لیے، ہر ایک کے لیے پیغام ہے، میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی، ہر ایک کے لیے بھی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ صرف مسلمان کی کتاب قرآن نہیں ہے۔ تو یہ رمضان جو آنے والا ہے، رمضان کوئی روزوں کا مہینہ بولا گیا ہے، تو وہاں شہر الفرقان بھی بولا گیا ہے۔ یہ قرآن کا بھی مہینہ ہے، یہ حق اور باطل میں لوگوں کو بتانے والا مہینہ ہے۔ تو یہ جب مہینہ قرآن کی وجہ سے اتنی فضیلت والے بن گئی، اسی مہینے میں قرآن نازل ہونا، جس طرح رات نازل ہوئی نا، وہ رات کو کیا کہ ایک اسپیشل رات بنا دی، جس مہینے میں وہ مہینہ اسپیشل، جو فرشتہ لائے وہ فرشتہ اسپیشل، جس نبی پہ آئی وہ نبی اسپیشل، جس امت پہ بھیجی گئی وہ پوری امت اسپیشل۔ تو اصل یہ پیغام ہے کہ میرے اور آپ کے نام، یہ قرآن اللہ تعالیٰ نے دیا۔ تو جس طریقے سے آج قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، ایک خاص طور پر یہ ٹاپک لینے کا مقصد یہی ہے کہ رمضان میں ہم قرآن کے ساتھ خاص تعلق رکھتے ہیں، لیکن کیا وہ تعلق مجھ کو اور آپ کو اصل مقصد تک لے کے جا رہا ہے؟ وہ پیغام میں اور آپ لے پا رہے ہیں جو اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو دینا چاہ رہے ہیں؟ یہ قرآن میرے اور آپ کا رب کے درمیان ایک تعلق ہے، ایک واسطہ ہے، ایک لیٹر ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی دی جانے والا ہی صرف کامن کتاب نہیں ہے جس کو آج ہم سمجھتے ہیں صرف رمضان کے لیے پڑھ لیا تو پڑھ لیا، ثواب کے لیے پڑھ لیا تو بس پڑھ لیا، شیطان کو بھگانے کے لیے گھر میں رکھ لیا، خود کی صحت بنانے کے لیے قرآن پڑھ لیا۔ تو کیا اللہ رب العالمین جس مقصد سے قرآن بھیجے ہیں کیا وہ مقصد پورا ہوگا؟ اصل مقصد کیا ہے؟ یہ قرآن کا مطلوب کیا، مطلب کیا ہے؟ یہ قرآن کس سے واچ کرتا ہے؟ کس کے اوپر نازل کیا گیا ہے یہ قرآن؟ جانوروں کے لیے، پتھروں کے لیے، یا انسانوں کے لیے؟ انسانوں کے لیے۔ قرآن کا قرآن کا مطلب ان سے پتھروں سے، پہاڑوں سے، جانوروں سے، بے جان لوگوں سے بات نہیں کرتا ہے۔ قرآن کا مطلب، اصل خلاصہ، قرآن کا اصل فوکس، قرآن اگر کسی سے رشتہ جوڑنا چاہتا تو اللہ رب العالمین سے وہ دیا گیا وہ پیغام ہے، وہ صرف انسانوں کے نام ہے۔ انسانوں کو بتانا چاہتا ہے اللہ رب العالمین، انسانوں کو سنانا چاہتا ہے، انسانوں کو نصیحت کرنا چاہتا ہے۔ اور ہم آج مسلمان اسی قرآن کو کیا کر رہے ہیں؟ صرف ایک ثواب کی کتاب سمجھ لیے ہیں، صرف ثواب کی کتاب سمجھ لیے ہیں۔ اگر کسی کی دینداری کا کوئی تصور دیکھنا ہے تو ہمارے پاس کیا ہے کہ نماز پڑھتے، قرآن پڑھتے، روزہ رکھتے ہیں، ہے نا؟ اور صرف قرآن پڑھنا، ہم نے کیا سمجھا کہ رب کا پیغام صرف پڑھنے سے سمجھ میں آئے گا؟ کوئی بھی کتاب آپ خالی پڑھ لیں گے مطلب صریح طور پر، تو کیا اس کا اصل جو اس کا میسج، اس کا جو پیغام ہے وہ آئے گا؟ اگر آپ کو کوئی چیز بنانی ہے، پکوان کرنا ہے، تو خالی ریسیپی ایک بار پڑھ لیں گے تب بھی ہم بنا نہیں پائیں گے۔ یہ تو رب کا کلام ہے، میرے اور آپ کے نام ہے اسپیشل، اس میں ہم لوگ کے نام ہے اس میں اسپیشل، میرے اور آپ کا اس میں تذکرہ ہے، ذکر ہے، میں اور آپ کیسے ہیں، اندرونی طور پر کیسے ہیں، ظاہری طور پر دیکھیں میرا ظاہر اور باطل کیسا، دونوں ہر انسان کا موجود ہے۔ قرآن میں اللہ رب العالمین رب العزت کے انسان کے کئی پیغامات بھیجے۔ میں آج 3 پیغام آپ کے درمیان رکھ رہی ہوں۔ قرآن کے، رب کا پیغام، میرے اور آپ کے جو نام ہیں اس کے اندر
तीन जो अहम पैगाम है अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको और आपको देते हैं, जो मेरे और आपके जो ज़िंदगी जो असल है, अगर ये असल ये जड़ अगर नहीं रही तो ये कुरान का मतलब जो रहा वो बेजान इंसान, मतलब मुखातिब नहीं, बेजान लोगों से कुरान बात नहीं करता, जानदार लोगों से, जिंदा लोगों से कुरान बात करता, जिंदा दिल रखने वाले लोगों से कुरान बात करता है। इसीलिए कुरान का मुर्दों पर असर नहीं होता, जिंदों पे असर होता है। लेकिन जिसका दिल मुर्दा हो उस पर भी कुरान का कोई असर नहीं होगा, चाहे उसको हम 40 बार पढ़ लें, 100 बार पढ़ लें, 1000 बार पढ़ लें, फूक फूक के दम करके पानी पी लें, लेकिन उसका असर हमको नहीं होगा तब तक जब तक हम हमारे दिलों को जिंदा न कर लें। तो हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का मेरे और आपका क्या पैगाम है। कुरान की अगर वो तरतीब के एतबार से हम देखें, नुज़ूली तरतीब जो कुरान नाजिल हुआ, तो मुझे बताइए कि कुरान ये इसके शक्ल में था, किताबी शक्ल में था, ये नहीं था। तो ये कुरान फिर मेरे और आपके हाथ में कैसे आई किताब की शक्ल में? कुरान उसकी इज्जत करते हैं, उसको ऊपर रखते हैं, तो क्या ये कुरान वो किताब ऊपर से नीचे आए किताब के शक्ल में? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क्या कुरान लिखा गया? किताबी शक्ल में लिखा नहीं गया, लेकिन लिखा ज़रूर गया, पत्थरों पर, चमड़ों पर, हड्डियों पर, दीवारों पर, चकलों पर, ठीक है। यानी मुकम्मल कुरान सहाबा के सीनों में महफूज था, और कई बार पत्थरों पर, चकलों पर उसी तरह कुरान लिखा हुआ था, महफूज था, लेकिन अलग अलग लोगों को इंसान की ज़िंदगी के अमल में कुरान था। जब ये मेरा और आपका ये कुरान पास आ गई, आसानी हो गई, तो हुआ क्या, इसमें हम लोग क्या किया, सिर्फ किताब के हद तक उसको महफूज रख दिया। अल्लाह अकबर, है ना, उसको रख देते हैं हम लोग। असल ये किताबें कितनी बार जला दी जाए या ख़त्म कर दी जाए, जब तक सहाबा का अमल ज़िंदा होगा तब तक ये कुरान ज़िंदा होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन का पैगाम हमेशा दिलों में ज़िंदा रहेगा। कितनी खुशी की बात है कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली कौन सी किताब है? कुरान मजीद। और वहीं पर बुरी बात यह है कि सबसे ज़्यादा पढ़ी तो जाती है, लेकिन सबसे ज़्यादा बगैर समझे हुए पढ़ी जाने वाली किताब लोग बना दिया है। हमारे बच्चों के सीनों में कुरान महफूज है, हिफाजत है। सूरतुल फातिहा से लेकर सूरत नास तक पूरे कुरान याद है। माँ बाप फक्र करते हैं कि मेरा बच्चा हाफिज है, होना भी चाहिए, हाफिज पर होना भी चाहिए, लेकिन उसका वो पैगाम नहीं जानता। उसने उसको सिर्फ रट्टा मार लिया, बस याद कर लिया उसको, तो इसके क्या इसका कोई असल मकसद वो पूरा हो गया उसका? नहीं होगा। तो आपको पानी चाहिए, तो पानी तो है, लेकिन वो आप तक पहुंच नहीं रहा, तो क्या आपकी प्यास बुझेगी? पानी अपनी जगह है, आपको प्यास भी लगी है, लेकिन आप मुझे बताइए, जब तक वो पानी आपके पेट में नहीं जाएगा, आप उसको पिएगी नहीं, आप उसको टेस्ट नहीं करेंगे, तब तक वो आपकी प्यास कैसे बुझेगी? ये कुरान मेरे और आपके हाथ में अल्लाह के फजलो करम से हमारे हाथ में आज मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह। सहाबा के पास ये पूरा कुरान पूरा इसमें उनके सीनों में महफूज था। आज हमारे लिए आसानी है कि अगर हमको कोई आयत भूल जाते हैं, तो ये वो इधर उधर गाँव शहर को उनके पास मुफ्ती के पास जाके कुरान को ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ता है। कोई आयत भूलते हैं तो कुरान खोलते हैं, आँखों फौरी आपको मिल जाती है। तर्जुमा आपके ज़ुबान नहीं आती, तो आप जो ज़ुबान जानते उस ज़ुबान में अल्लाह पाक ने मेरे और आपके सामने रख दिया। सोचिए थोड़ी देर के लिए कि रब का पैगाम कल क़यामत के दिन मैं भी होंगे, आप भी होंगे, हम सब के दिन होंगे क़यामत के दिन, ठीक है। ये कुरान गवाही देगा कल क़यामत के दिन। कुरान की आयत कई बार मैं रख चुकी हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझको और आपको जो पैगाम भेजे हैं, कहाँ से? लोहे महफूज से मुझको और आपको भेजा गया है।
एक स्पेशल फरिश्ते को मतलब बुला के भेजा गया, जो वो बोले फरिश्तों के जरिए, खास फरिश्तों के जरिए स्पेशल फोर्स बनाकर, जबरदस्त रास्ता बनाकर एक खास नबी पर एक खास तरीके से, महफूज तरीके से मुझ तक और आप तक कुरान पहुंचाया गया। कल क़यामत के दिन हमको पता ही नहीं कि कुरान तो था, मैं हाथ में ली हुई थी, लेकिन तेरा पैगाम क्या था, तेरा मैसेज क्या, कभी मुझे समझ में नहीं आया। तो होगा क्या? बदनसीबी, बदबख्ती के अलावा कुछ होगा हमारे पास? कुछ नहीं हो सकता है। ये कुरान जिंदा किताब है, मालूम है आपको? ये कुरान जिंदा, लोगों को जिंदा करती है, ये रूहों को ताजगी देती है। ये हम इसको पढ़ते हैं मुर्दों के लिए, अल्लाह अकबर। इसका पूरा मकसद उल्टा लोग कर दिया है। वजह क्या है? ये सब चीज़ें होने के बावजूद भी ये असल जो मौजूद था मेरे और आपके लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन भेजे वो मैसेज, वो हम लोग सब उससे से दूर। हम लोग समझते ही नहीं है कि कुरान में अल्लाह वालों का नाम है, कुरान में सहाबा हैं, कुरान में अंबिया हैं। हमारा जिक्र कैसे हो सकता है? हो कैसे सकता है ना? सोचते हैं हर एक का जिक्र, हर एक का जिक्र। सहाबा तो खुश हो जाते थे और देखते थे कि मैं कहाँ है, मतलब मैं कहाँ हूँ कुरान में। क्या आज तक हम ये बात देखने की कोशिश की है? रब का कुरान मेरे हाथ में है, तो क्या मैं कहाँ हूँ कुरान में, मेरे बारे में कहाँ है? हम लोग खोजा कभी? अल्लाह रब्बुल आलमीन तो कह हर एक के बारे में कुरान में है, तो क्या हमने जानने की कोशिश की? नहीं की। तो आज हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जो पैगाम है वो पैगाम है क्या? असल कुरान नाजिल हुआ क्या? सूरतुल फातिहा पहले नाजिल हुआ, फर्स्ट क्या नाजिल हुआ? सूरतुल आला। तरतीब के एतबार से मुज़हब की शक्ल में हम देखें तो सूरतुल फातिहा पहले नंबर पे आती है ना, पहला सूरा है। लेकिन नुज़ूली एतबार से यानी नाजिल होने के एतबार से जो पहली सूरा आती है वो सूरतुल अलक है। सूरतुल अलक के इब्तिदाई 5 आयतें। अल्लाह रब्बुल आलमीन नमाजों को फ़र्ज किया है, या नहीं तो नमाज पढ़ के चलेगा या ना पढ़ेंगे तो चलेगा, ऐसा थोड़ी है। नमाज फ़र्ज है हमारे ऊपर, 5 वक्त की नमाज हमारे ऊपर फ़र्ज है। तौहीद का इकरार करना फ़र्ज है, राइट है। रमज़ान आ रहा, रोज़े रखना फ़र्ज है। अगर हमारा इस्तिताअत है हज करना, अगर हमारे पर ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज है, अल्लाह ने अगर साहिब ज़कात बनाया तो ज़कात देना। तो ये जो फ़राइज़ है इस्लाम के 5 बुनियादी है ना, हमको मालूम है। लेकिन क्या ये 5 अरकानों में से क्या एक भी कुरान की पहली आयत में जो नाजिल की गई उसके अंदर मौजूद है? हम समझते हैं कि ये 5 अगर नहीं करे तो मुसलमान ही नहीं है ना। इस्लाम की 5 बुनियादें हैं ना, तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो 5 बुनियाद पहले नाजिल नहीं की। उन 5 बुनियादों को जानने के लिए जिस चीज़ की असल जो तुम्हारे हाथ में दी गई वो तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है। आप किसी घर में जाना चाहते हैं, घर के अंदर 5 कमरे हैं, लेकिन आपके पास चाबी ही नहीं है, तो क्या आप जा पाएंगे उसमें? मिसाल आपके दरमियान है कि 5 कमरे हैं, आप वहां पे जा पाएंगी? 5 कमरे हैं, उसका लॉक है, वो उसका चाबी, उसके अंदर जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? चाबी लेना पड़ेगा। आपके हाथ में चाबी होना पड़ेगा, तब आप अंदर जाएंगी। तौहीद, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज, इन सब के बारे में आपको कब मालूम होगा? जब आप रब का पहला पैगाम पढ़ेंगे। पहला पैगाम की जो चाबी जो आपके हाथ में नहीं होगी ना, तब तक आप
قرآن تو چھوڑ دیجئے، قرآن کے جتنے احکامات ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوئی بھی جتنے بھی حکم ہیں ان میں سے کسی کو بھی آپ نہیں سمجھ سکتے ہیں۔ جنت، جہنم، آخرت، قبر، اللہ رب العالمین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قرآن، کچھ بھی ہم نہیں سمجھ سکتے۔ جس طریقے سے گھر میں داخل نہیں ہو سکتے بغیر چابی کے، اسی طرح اللہ رب العالمین کا پہلا جو پیغام ہے میرے اور آپ کے نام کا، اس کے بغیر میں اور آپ اسلام کو نہیں جان سکتے۔ اور وہ کیا ہے؟ پہلی 5 آیتوں میں 2 بار ایک ہی حکم دیے، اقرا، اقرا، پڑھو، بسم کا ربی کا خلق لذی خلق، پڑھو، تم علم حاصل کرو۔ یہ اللہ کا پہلا پیغام ہے میرے اور آپ کے نام۔ بغیر پڑھے کچھ بھی نہیں جان سکتے تم، وہ چابی ہے، علم تمہاری چابی ہے۔ یہ جب تک تمہارے ہاتھ میں وہ چابی نہیں ہوگی تب تک تم یہ اصل جو قرآن کا جو مقصد ہے رمضان کے تعلق سے، جو اللہ پاک نے کہا نا شہر رمضان، یہ ہم نے وہ مہینہ جس میں قرآن کو ہدی للناس، اور اس میں کیا ہے؟ لوگوں کے لیے ہدایت کے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے ہے کیا؟ فرقان ہے، صحیح غلط، حق باطل، حلال حرام، ہر چیز کا فرق بتانے والی یہ کتاب ہے۔ تو اس کو جاننے کے لیے رب کے پہلے پیغام کو جاننا ضروری ہے، اور وہ کیا ہے؟ اقرا، علم ہے پہلا، نالج ہے، ایجوکیشن ہے۔ اب یہ ایجوکیشن کے اعتبار سے ہمارے پاس 2 ایجوکیشن ہو گئے، دنیا کا علم اور ایک دین کا علم، 2 علم ہے۔ اگر ہم ہمارے صرف دنیاوی تعلیم کا جو معیار ہے، اللہ رب العالمین جو کہہ رہے اقرا، جو اللہ پاک جو چابی دے رہے ہیں ہمارے ہاتھ میں، اللہ کا جو پیغام ہے، کیا یہ دنیا کا ہے؟ بسم کا ربی الذی خلق، پڑھو اپنے رب کے نام سے، جس میں تم کو خون کے لوتھڑے سے بنایا، تم کو حقیقت رکھتے ہوئے جس میں تم کو بنایا نا، پہلے اس کا علم حاصل کرو۔ آج مجھے بتائیے، پہلی ہی چابی سے ہم لوگ دور ہو رہے ہیں، اور ہم بھاگ رہے توحید کی طرف، اور ہم بھاگ رہے نماز کی طرف، روزے کی طرف، زکوٰۃ کی طرف اور حج کی طرف۔ پھر پڑ جاتے ہیں مسائل میں ہم لوگ، فرقہ واریت میں، مسلکوں میں، جماعتوں میں، اور پھر کہتے گئے نہیں ہم دور ہے، اچھے ہے نا۔ جو پہلی اصل ہے، پہلی جو چابی ہے، وہ چابی آپ اگر ہاتھ میں نہیں لیں گے تو آپ کو یہ فرقان کیسے معلوم ہوگا؟ حق اور باطل، صحیح اور غلط کا فیصلہ کیسے کریں گے؟ کس کی بات کو ہم لوگ ترجیح دیں گے؟ کیونکہ آپ جس کی بات کو سن کر دنیا میں عمل کر رہے ہیں، وہ تو آپ کے آنے والا قبر میں نہیں ہے۔ آپ کے قبر میں کوئی آتا ہے، میرے قبر میں کوئی آئے گا، کوئی کسی کے قبر میں نہیں آنے والا۔ میرے رب کا پیغام میرے نام ہے، اقرا، پڑھو، علم حاصل کریں۔ علم سے اپنے رشتے کو پہلے جوڑیے۔ جب تک علم کا گہوارہ تیرے اندر پیدا نہیں ہوگا، علم سے جب تک تو جڑے گا نہیں، پہلا پیغام پورا نہیں کرے گا، تو آگے کیسے تجھے پتا چلے گا؟ دین اسلام ہم نے کیا سمجھا؟ نماز روزے کا نام ہے ختم، ہے نا؟ نہیں، نماز اور روزے کو جاننے کے لیے جو دین کی جو پہلی بنیاد ہے وہ علم ہے۔ ہمارے پاس دین کے علم کا کیا معیار ہے بتائیے مجھے؟ کتنے مدارس ہے، ہر ایک گھر مدرسہ ہونا چاہیے تھا، غیر مسلمان کے حاصل کرنا چاہیے تھا، علم حاصل کرنا چاہیے، لیکن ہو یہ گیا کہ آج دنیا کے علم کو ہم لوگ اتنا ترجیح دے دیا کہ غیروں کے اسکول میں ان کے مشن کے تحت ہمارے بچیاں جا کے پڑھ رہی ہیں، ان کے رول کے مطابق جا کے پڑھ رہی ہیں، اسلام کو بھی چھوڑ رہی ہے، دین کو بھی چھوڑ رہی ہے۔ یہ ہماری ترجیح ہے۔ اب مجھے بتائیے، اب آپ سب دلوں پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے کہ چھوٹا سا بچہ جو اسکول جاتا ہے 8 گھنٹے وہ دنیا کا ایجوکیشن حاصل کرتا ہے، اور جب وہ صبح 8 بجے جاتا ہے یا 9 بجے جاتا ہے تو آتا ہے 4 یا 5 بجے گھر کو، ٹھیک ہے؟
दुनिया का इल्म हासिल कर रहा है, वो कम से कम 8 घंटे तो वो हासिल कर रहा है, ठीक है। और फिर दीन का इल्म 1 घंटा, वो भी कब? सुबह बच्चा अगर स्कूल के लिए जाता है तो हसास और बसास तर और ताज़ा होता है, टिफिन उफिन लेकर ज़बरदस्त जाता है, सेहत के साथ साफ सुथराई के साथ निकलता है। और फिर शाम जब वापस घर को आता है पूरा निढाल, पूरा एनर्जी डाउन हो जाती है उसकी, सारा पूरी ताकत उसकी दुनिया में पूरा ताकत खत्म करके आता है। तब जाकर उसको मगरिब के बाद कौन सा मौलवी साहब को भेजते हैं 1 घंटे के लिए। और उस 1 घंटे में बच्चा जो पूरा निढाल रहता है, फिर वो जाके पढ़ के आता है, फिर अलिफ से ही लेके यहाँ तक, सूरह फातिहा से लेकर नास तक। और फिर देखो तो उसकी ज़िंदगी में दीन ही नहीं। या रब, पहला पैगाम, पहला हुक्म, और हम चाहते कि हमारे घर को दीनदार बनाना है ना। बगैर इल्म के कोई घर दीनदार नहीं बन सकता है, जान लीजिए। जिस घर में दीन की बुनियादें अगर हम मजबूत करना चाहते हैं, उस घर में इल्म की बुनियादें मजबूत करना होगा, तब जाकर हमारा घर दीनदार घर कहलाएगा। दीनदार घर सिर्फ नमाज पढ़ लेने से, कुरान पढ़ लेने से, तोता मैना की तरह पढ़ लेने से सॉरी घर दीनदार नहीं बनने वाला है। उनके घर में नमाज भी पढ़ते, कुरान भी पढ़ते, उम्रा भी करते, हज भी करते, लेकिन हमेशा देखिए तो लड़ते ही रहते हैं, हमेशा झगड़े ही होते रहते हैं, एक दूसरे से बिल्कुल मोहब्बत ही नहीं रहती। क्यों नहीं रहती? क्योंकि वहाँ पे इल्म की जड़ मौजूद नहीं है। वहाँ पे इल्म की जड़, इसको तरजीह किसने दिया? दीन के इल्म को हमने इसको तरजीह नहीं दिया। अगर हम हमारे बच्चों के सामने दीन के इल्म को तरजीह देते तो बच्चे भी दीन के इल्म को तरजीह देने वाले होते। वल्लाह आज दिल तड़पता है कि देखकर मुसलमान का माँ और बहनों के हालात, उनके औलादों पर देखकर, कि आज ऐसे स्कूल की ज़रूरत है, ऐसे इस्लामिक स्कूल की ज़रूरत है जहाँ पर दीन और दुनिया दोनों का एजुकेशन दिया जाए। जहाँ हमारा बच्चा साइंस पढ़ता है वहाँ पे रब्बे साइंस भी उसको पढ़ाई जाए। ऐसा है कहाँ? आज अब देख लीजिए कि हमारे बच्चे सोशल पढ़ रहे हैं, साइंस पढ़ रहे हैं, मैथ पढ़ रहे हैं, लेकिन क्या इस इल्म को बनाने वाला जो रब है वो जानते हैं? अल्लाह आसमान के बारे में जिक्र करता है, अल्लाह ज़मीन के बारे में भी जिक्र करता है, अल्लाह चरिंदों के बारे में, परिंदों के बारे में। ये सब तो हम पढ़ रहे हैं स्कूल के एजुकेशन में। अल्लाह वो चीज़ें कुरान में ना कहता है ना, ये सब तो हम पढ़ रहे हैं स्कूल के एजुकेशन में, लेकिन हमारे बच्चों को कुरान के बारे में मालूम ही नहीं है। अब मुझे बताइए, इल्म का मेयार हमारे ख्वातीन के पास क्या रहा? क्या हमारे ख्वातीन के पास इल्म का क्या उनके पास तसव्वुर है? वो शादी से पहले तक, अगर बच्ची मदरसे में पढ़ रही है तो 4 साल के बाद आलिमियत कर ली तो ख़त्म हो गया, फिर उसके बाद उसको मिल गया और फिर वो ले लेती है और फिर घर में रख देती है, और फिर क्या कहती है कि बच्ची आलिमा हो गई है, फाजिला है ना। चलो वहाँ पे तसव्वुर है। और दूसरी जगह दूसरा ग्रुप क्या है हमारे ख्वातीन का? कुरान पढ़ने आता है, तजवीज़ के साथ आता है, अच्छा आता है, कुरान पढ़े हैं, कुरान पढ़ लिए हैं। क्या तसव्वुर है? शादी से पहले कुरान पढ़ने आ गया तो बस अल्लाह अकबर। अल्लाह ने ये जो पैगाम दिया है, क्या ये सिर्फ शादी से पहले तक है? बताइए। शादी के बाद वो माँ जो कुरान का तर्जुमा नहीं जानती, उसकी तफसीर नहीं जानती, उसकी गोद में पलने वाले जो जाने हैं, क्या वो अल्लाह को जानने वाले बन सकते हैं? क्या वो आप को जानने वाले बन सकते हैं? क्या आपका एहसास उनके दिल में वो एहसास रख सकते हैं? नहीं ना रख सकते। जिस दिल में अल्लाह का एहसास ना हो, वो दिल का अल्लाह एहसान का दूसरों के दिल में पैदा नहीं करता। हम चाहते हैं ना कि हर कोई हमारा ख्याल रखे, ख़ास तौर पे औलाद, है ना।
ہر ماں باپ یہ چاہتا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، کچھ دنیا کے لوگوں کو پوچھے یا نہ پوچھے، لیکن ہماری اولاد ہمیں پوچھے، میری اولاد ضرور پوچھے، ہے نا سوخ ایسا؟ کچھ دے یا نہ دے، لیکن کم سے کم بڑھاپے میں ہمارا کچھ سہارا تو بنے۔ جس دل میں، یاد رکھ لے گا، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد کے دل میں اللہ محبت کا احساس ہمیشہ قائم رکھے، تو آپ اپنے دل میں اللہ رب العالمین کا احساس ہمیشہ قائم رکھیے۔ جو معاملہ اللہ کے ساتھ کریں گے، اللہ رب العالمین آپ کے ساتھ بھی وہی معاملہ لوگوں کے ساتھ کرے گا، آپ کا معاملہ لوگوں کے ساتھ وہی کرے گا۔ اگر ہمارے تعلقات اللہ سے بہتر نہیں ہوں گے تو پھر لوگ ہمارے ساتھ ہمارے بہتر نہیں رکھے گا۔ اسی لیے اسلاف ہمارے کیا کرتے تھے، اگر ان کا گھوڑا، اگر ان کی اونٹ ان کی بات نہیں سنتا تو وہ اونٹ کو تکلیف نہیں دیتے، وہ پہلے وضو کرتے، 2 رکعت نماز پڑھتے، پھر اللہ سے دعا کرتے، اے اللہ آج کیا ہو گیا کہ آج میں تیری کوئی نافرمانی کر دی کہ نہیں سن رہا؟ کیونکہ اللہ تیری مخلوقات میری نافرمانی کر رہی، اس کا مطلب کہ میں نے تیری نافرمانی کی، اسی لیے تو نے اپنی مخلوق کو میرے نافرمانی میں لگا دیا، ہے نا؟ آج اگر اولاد نافرمان ہے، اگر اولاد ہماری کوئی بات نہیں مانتا، اگر ہم سچ بولنے کے باوجود بھی ہمارے سامنے جھوٹوں کا ایک پورا کا پورا تصور ہے، پورے کے پورے لوگوں کا گروپ موجود ہے، تو سمجھ جائیے کہ آپ کا تصور اللہ کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے۔ کوئی ایک تو ایسا ہوگا جو آپ کو سمجھنے والا ہوگا، اللہ کوئی کو تو ایسا ضرور ایک کو پیدا کرے گا جو آپ کو سمجھے گا۔ اگر آپ کا تعلق اللہ کے ساتھ بہتر ہے تو وہ آپ کو سپورٹ کرنے والا ہوگا، بے شک ہے، ہوتا ہے، 1000 تو نہیں ہوگا لیکن ایک تو اللہ کے رب العالمین ایک مضبوط کڑی دے گا کہ جو آپ کا ایک سہارا بنے گا۔ جیسے آپ اللہ رب العالمین کو اپنا کچھ دے یا نہ دے، مطلب بڑھاپے میں ہمارا سہارا بن سکے۔ جس دل میں، یاد رکھیے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد کے دل میں اللہ اولاد ہمیشہ مطلب محبت کرے، تو دل میں اللہ رب العالمین کا ہمیشہ محبت کا قائم رکھے۔ جو معاملہ آپ اللہ کے ساتھ کریں گے، اللہ رب العالمین پھر آپ کے ساتھ وہی لوگوں کے ساتھ کریں گے۔ آپ کا معاملہ لوگوں کے ساتھ اللہ رب العالمین کرے۔ اگر ہمارے تعلقات اللہ سے بہتر نہیں ہوں گے تو پھر ہمارے ساتھ لوگوں کا تعلقات اچھے نہیں رہے گے۔ اسی لیے ہمارے اسلاف صحابہ جو ہوا کرتے تھے، اگر ان کا کوئی گھوڑا، ان کی کوئی اونٹ ان کا بات نہیں سنتا تو وہ اونٹ کو تکلیف نہیں دیتے، پہلے وضو کرتے، پھر 2 رکعت نماز پڑھتے، پھر اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ آج کیا ہو گیا کہ آج میں نے تیری کوئی نافرمانی کر دی ہے، کیونکہ اللہ تیری مخلوق آج میری نافرمانی کر رہی ہے، اس کا مطلب کہ میں نے تیری کوئی نافرمانی کی ہے، اسی لیے تو نے میری مخلوق کو اپنا نافرمانی میں لگا دیا۔ اور اگر اولاد نافرمان ہے، اگر ہمارے کوئی اولاد نہیں بات مانتا، اگر ہم سچ بولنے کے باوجود بھی ہمارے سامنے جھوٹوں کا ایک پورا کا پورا تصور ہے، پورے کا پورا لوگوں کا گروپ موجود ہے، تو سمجھ جائیے کہ آپ کا تصور اللہ کے ساتھ موجود صحیح نہیں ہے۔ کوئی ایک تو ایسا ہوگا جو آپ کو سمجھنے والا ہوگا، اللہ پاک کوئی ایک کو ضرور ایسا پیدا کرے گا جو آپ کو سمجھے گا۔ اگر آپ اللہ کے ساتھ تعلق اچھا کریں تو وہ آپ کو سپورٹ کرنے والا بنے گا۔ کوئی ایک تو ضرور ہوگا، 1000 ضرورت نہیں، لیکن کوئی ایک تو اللہ رب العالمین کوئی ایک مضبوط کڑی آپ کو دیں گے کہ جو آپ کا ایک سہارا بنیں گے۔ جیسے کہ آپ اللہ رب العالمین کا اپنا سہارا بنائیں گے نا، ویسے ہی اللہ پاک لوگوں کو دنیا میں آپ کا ایک سہارا بنائیں گے۔ تو یہ بنے گا کب؟ جب علم کا مرکز میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہوگا، میں اور آپ جب علم سے جڑے رہے ہوں گے۔ اللہ کا واسطہ دے کے کہتی ہوں کہ جو اللہ پاک پہلا پیغام میرے اور آپ کے نام کرتے ہیں نا، اس نام کو، اس کو، پیغام کو موت کی آخری سانس تک اپنا لیجئے، آخری سانس تک اپنا لیجئے، کیونکہ اس کے بغیر میرے اور آپ کے آخرت کی کامیابی کا تصور ناممکن ہے۔ رمضان آ رہا ہے میری اور آپ کی زندگی میں، اللہ یہ نیکیوں کا بہار، مغفرت کا ایک زبردست چانس ایک لے کے آ رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین میرے اور آپ کی زندگی میں داخل ہونے والا انشاءاللہ یہ پورا کا پورا موسم آپ کا اور میری زندگی میں آنے والا۔ اگر باقی اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے والے چاہتی ہے نا، تو اللہ کے پہلے پیغام پہ عمل کرنے والی بن جائیے۔ زندگی کی ہر موڑ پر آپ کو اس پہلے پیغام کو لے کے چلنا ہے۔
آپ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے جب آپ کے علم کے زیور سے آپ ہمیشہ اپنے آپ کو آراستہ کریں گے، ورنہ پھر کوئی راستے میں آ کے آپ کو سیدھے صراط مستقیم سے بھگا کے جہنم کے راستے پہ نہ لے کے چلا جائے۔ انسان جہالت کے راستے پہ کب جاتا ہے؟ جب وہ علم سے دور ہوتا ہے۔ میرا اور آپ کا جو دین ہے، اسلام ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ پڑھے لکھے بنے، علم والے بنے۔ اسلام چاہتا ہے کہ میں اور آپ مطلب ان پڑھ نہ رہیں، علم والے بنے، ان پڑھ نہ رہے، جاہل نہ رہیں۔ یہ وہ دین ہے، اللہ اکبر، ہر ایک کو چاہے علم سیکھے۔ بغیر علم کے ہم لوگ فیصلہ نہیں کر سکتے۔ ہم اس بندے کو نہیں مانتے جو بندہ کسی فیلڈ کا علم نہیں رکھتا ہے نا۔ اگر کوئی اپنے آپ کو باورچی کرتا ہے لیکن اس کو کوئی باورچی کا کوئی علم نہیں ہے، کیا ان کو ہم مانیں گے؟ اس نے کبھی بنایا ہی نہیں ہے، کوئی ایک ڈش بھی نہیں ہے، پھر بھی اس کو باورچی بولا جا رہا ہے، تو کیا ہم اس کو مانیں گے؟ نہیں۔ اس کا علم جب تک عمل کے میدان میں اس کا ہمارے سامنے نہیں ہے تب تک اس کی بات کو نہیں مانتے ہیں۔ ہم تو یہاں عمل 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 پکار رہے ہیں، لیکن جبکہ ہم کا پورا علم سے ہی خالی ہے۔ اللہ کے لیے اپنے آپ کو علم سے جوڑ لیجئے، قرآن سے جوڑ لیجئے، دین کا علم حاصل کرنے والے بنیے۔ آج علم حاصل کرنے کے بہت راستے ہیں، آن لائن ہے، آف لائن ہے۔ اگر آپ فون کا استعمال نہیں جانتی، کیونکہ آج کے دور پہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ جو فون کا استعمال نہیں رکھتی، فون کا استعمال نہیں کرتی۔ فون کا مطلب ہر ایک کو معلوم ہے نا، چھوٹا سا بچہ بھی جانتا ہے کہ کیسے فون کا استعمال کرنا ہے۔ کہ اگر فون کا استعمال نہیں جانتے تب بھی اللہ کے احسان سے 1000 کتاب ہمارے پاس موجود ہے۔ کتاب ایک بہترین ذخیرہ ہے، نہ انٹرنیٹ کی ضرورت ہے، نہ آپ کی بیٹری کی ضرورت ہے چارج کرنے کی، نہ فون کو ہاتھ میں لے کے بیٹھ کے لے کے ضرورت ہے۔ کتاب کا ایک ذخیرہ انبار پورا پڑا ہوا، اللہ اکبر۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا ہر مسلمان کے گھر میں لائبریری ہوتی۔ اللہ کے پہلے پیغام کا میرے اور آپ کے نام کا اگر میں آپ کر لیتے ہیں تو ہمارے گھر میں لائبریری ضرور ہوتی۔ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ کتابیں، دینی کتابیں ہونا، کتابوں کا تعلق آج ہم سے نہیں ہے، بہت کم ہے۔ اللہ کے لیے اپنے آپ کو علم سے جوڑیے۔ بغیر علم کے میں اور آپ اللہ کو نہیں جان سکتے، نہ اللہ کو پہچان سکتے ہیں، نہ کچھ نہیں جان سکتے ہیں، نہ اللہ کو صحیح طریقے سے مان سکتے ہیں۔ تو یہ پہلا پیغام ہے جو اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو دے رہے ہیں، قرآن میں دیتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے نا کہ دنیا میں دنیاوی جو ایگزام ہوتے ہیں، تعلیمی جو دنیاوی تعلیم ہوتے ہیں، ہمارا بچہ جو بچپن سے لے کر 10 سال تک قرآن پڑھنا سیکھتا ہے، مولوی صاحب کے پاس کیا اس کا کوئی ایگزام ہوتا ہے؟ ہر سال دنیاوی ایگزام ہوتا ہے، ضرور ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے، ہوتا ہے۔ لیکن دین کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوتا ہے۔ تو کیا معیار بن گیا ہمارے بس دین کا؟ آج ہمارے بچے دنیاوی ایجوکیشن حاصل کرنے کی وجہ سے اللہ سے دور ہو رہے ہیں۔ سائنس ایک دم جو سائنس کو سمجھنے والے بچے رہتے ہیں نا، شارپ بچے، وہ ہمارے بچے ملحد ہوتے جا رہے ہیں۔ اچھا، اللہ ایسے بول رہے ہیں، ہاں بولتے ہوں گے لوگ۔ جب ہم اللہ کے پیغام کو چھوڑ دیں گے نا، تو وہ پیغام کو چھوڑ دیں گے، وہ پیچھے کون ہوں گے؟ لوگ ہوں گے۔ جب اللہ کے پیغام کو چھوڑ دیں گے، اللہ کیا کہتا ہے، کیسے کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، جب یہ چھوڑ دیں گے تو ہوگا کیا؟ لوگ کیا کہتے ہیں ویسے کرنا ہے، ویسے ختم، فنش۔ یہیں پر ہو جاتا ہے، پھر دین اور دنیا کا فیصلہ ہو جاتا ہے۔ آج ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو ترجیح دے رہے ہیں، یا دنیا کے رواج کو ترجیح دے رہے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، آج ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ علم کتابوں میں موجود ہے، کہ قرآن کی تذکیریں ہمارے پاس موجود ہے، اس کے باوجود بھی ہمارے بچوں کا یہ شوق نہیں ہے۔ آج ہم فون استعمال کرتے ہیں، فونوں میں ایپس آ گئے ہیں، قرآن کے ایپس آ گئے ہیں۔ فون لے کر حدیث پڑھ سکتے ہیں، قرآن پڑھ سکتے ہیں، اور حدیث کی کتابیں جا کے اگر لانا ہے تو اب آپ علم کے اتنے راستے ہیں کہ کیا بولوں میں آپ کو۔
PDF अब डाउनलोड कीजिए, हो जाएगा, आप पढ़ लेंगे। आप रब का पैगाम जानने के लिए अल्लाह ने हज़ारों रास्ते आसान कर दिए। अब हम हैं कि यहाँ पढ़े हुए कि शादी के बाद पढ़ना क्या होता है, सोचते हैं ना, सोचते इतना सारा जिम्मेदारी है, क्या क्या करें ना। क्या शादी के बाद मौत नहीं आएगी? बोलिए, क्या बच्चे होने के बाद मौत नहीं आती? ऐसे इल्म के लिए यकीन है कि पढ़ना है, कि जैसे पढ़ने के मामले में आ गए ना, जहन एकदम कुंद हो गया। शादी होती है, आदमी का ये हो जाता है ना, 1-2 बच्चा होते हैं, क्या हो जाता है, जहन पूरा फ्लैश हो जाता है। अल्लाह अकबर। सबसे सुपर मिसाल मैं देती हूँ आपको। अगर आप हम लोग देखें तो शादी की जो तारीख हम लोग देखेंगे, जो डेट देखेंगे, साल देखेंगे, तो 20 साल के ऊपर पूरा शादी हो जाती है सबका। लगभग 20 साल तक अम्मा के घर में बच्ची कुरान पढ़ लेती है, जरा उसको अच्छा पढ़ने आ जाना। कितना रिश्ते आए तो लोग पूछते हैं कुरान पढ़ने आता है, अब तो वो भी पूछते, अब तो वो भी नहीं पूछते हैं कि कुरान पढ़ती कि नहीं है। अब बच्चे को पकाने आता है, घर में काम करती है, घर के नौकरानी है, और पढ़ ली है स्कूल से, बस कुरान को तब लोग छोड़ ही दे रहे हैं। पढ़ ली, अगर कोई इक्का दुक्का दीन का दाल अगर जानते हैं तो पूछते हैं तो कुरान पढ़े हैं, बस इतना पूछते कि कुरान पढ़े हैं, कुरान आता है, बस खत्म। उसके बाद कुछ भी नहीं पूछा जाता है। अल्लाह अकबर। शादी हुई, फिर इसके बाद खत्म हो जाता है कुरान, बस तो पूरे जहेज के पूरा रखा रहता है, पूरा बरकत वाले होते हैं ना सामान सब। तो घर में जा रहे हैं, कुरान लेके जाइए, पहले कुरान लेके जाए ना। घर में रूम सजा रहे हैं तो पहले कुरान रखिए, है ना। कुरान का डब्बा लाजिम है, कुरान का डब्बा हम देते, कुरान का डब्बा दीजिए, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है। लेकिन लाए कुरान, शादी से पहले अम्मा के घर में कुरान तो खोल के पढ़ते थे, कोई भी डब्बे में पढ़े थे। तब तो स्पेशल डब्बा आ गया। स्पेशल डब्बा आने की वजह से क्या हुआ, उनको हम और स्पेशल बना के क्या करेंगे, तुम बहुत अच्छे दिख रहे, तुम वही रहो, उसके छूते तक नहीं है ना। अल्लाह अकबर। शादी के बाद ससुराल को देखना है, कुरान को पलट के देखने का ख्याल भी नहीं आता हम लोग को, है ना। बच्चे हो जाते हैं, टाइम ही नहीं मिलता है। अल्लाह अकबर। पढ़ना लिखना वो तो होता ही नहीं है, पढ़ना लिखना वो तो होता ही नहीं है। बच्चे सता रहे हैं, कहाँ से पढ़ना, कहाँ से लिखना, घर का काम, बच्चे, शौहर, ससुराल, क्या बोल के करने, ये दिमाग है कि क्या है ना। अल्लाह अकबर। मैं सुपर मिसाल देती हूँ आपको। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाए गए तो उनकी उम्र क्या थी? 40 साल थी, 40 साल थी। आज हम में से अक्सर कोई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना लिखना नहीं जानते थे, 40 साल के बाद उन्होंने पढ़ना लिखना सीखा। अल्लाह अकबर। 40 साल के बाद उन्होंने पढ़ना लिखना सीखा। आपके जहनों में ये तसव्वुर बना चुके हैं कि अब शादी हो गया, बच्चे हो गए, तो अब दिमाग कमजोर, अब बच्चे भी कम, मतलब शरीर भी कमजोर है। हम जो ये बना लिए ना ये सोच, अब जितना आपके दिमाग का इस्तेमाल करेंगे आप उतने ही ज्यादा शार्प होंगे, उतने ही ज्यादा काम करने वाले बनेंगे। उम्मे हानी रजी अल्लाह ताला अन्हा 60+ थी वो, अल्लाह अकबर, 60+, 60 की ऊपर थी, ठीक ना। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म सिखा करती थी आकर, क्योंकि उनको मालूम था कि वो सहाबियात को मालूम था कि अगर मैं इल्म हासिल नहीं करूंगी तो मैं अपने रब को ही नहीं जान सकूंगी। मुझे बताइए, वो 60 साल की जो सहाबियत वो अल्लाह के सामने खड़ी हुए, और हम नौजवान 20, 30, 40 साल की उम्र में अल्लाह के सामने खड़े हुए, तो क्या क्या अल्लाह के सामने क्या कहेंगे? पहला पैगाम ही नहीं जानती थी मैं अल्लाह में,
40 कुरान पढ़ी अल्लाह पाक 50 कुरान पढ़ के खुद के लिए भी रख लिए, लोगों के लिए रख के आई। पहला पैगाम जब तक हम नहीं समझेंगे ना, ये पूरी बिदात, ये खुराफात, ये गुनाह, ये बुराइयां आम होते रहेंगे जब तक इंसान के पहली चाबी को नहीं पकड़ेगा, पहली सीढ़ी को आप वो सीढ़ी को नहीं पकड़ेगा। इल्म है वो पहली सीढ़ी, वो हर एक के लिए है, और ख़ास तौर पे माएँ, जिस माँ की गोद इल्म से खाली है, वो माँ जो घर बनाना चाहती है चैन सुकून का, वो कभी नहीं बन सकता है। कभी भी इस पहले पैगाम से अपने आप को दूर कर ही नहीं सकते हैं, कभी नहीं दूर कर सकते हैं, क्योंकि कोई होना चाहिए ना कोई हमारे पास उज़्र, क्या हमारे पास बच्चे, घर के काम, शौहर, ससुराल। सहाबियत को नहीं था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चे नहीं थे, नबी थे, वक्त के नबी थे। अल्लाहू अकबर। नबी होने का मतलब जानते हैं, हजारों जिम्मेदारियां हैं। 9 बीवियां थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, एक वक्त में 9 बीवियां थी। 9 बीवियों को मैनेज कर रहे हैं, सहाबा आ रहे हैं सवाल करने के लिए, उनको जवाब दे रहे हैं, अल्लाह का पैगाम जो उनके ऊपर उतार रहा है वो लोगों को बता रहे हैं, अपनी बीवी और बच्चों की पूरा हुकूक अदा कर रहे हैं, उनको खिला रहे, पिला रहे, जंग कर रहे, दीन पहुंचा रहे, सब कर रहे हैं। उनके पास भी, सहाबियात के पास भी शौहर थे, उनके पास भी बच्चे थे, उनके पास भी घर के काम थे, लेकिन इल्म के आला मेयार पे पूरी ख्वातीन आ गए। ऐसे क्या हुआ आज उनमें और हम में कि अल्लाह के पहले पैगाम से हम लोग दूर हो गए? हमने तरजीह नहीं दी ना। हमारे सहाबियात तिजारत किया करते थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों के बारे में सीडीज हम लोग सुने हैं ना, खुशबू का, मस्क का कारोबार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अतर का कारोबार बीवी किया करती थी। खतीजा रज़ियल्लाहु अन्हा खुद एक बिजनेस वोमन थी। अगर कैसे करती थी, अगर कोई औरत जॉब करती है तो अब उसके पास होता क्या, हमारा तसव्वुर कि वो घर को नहीं देख सकती, वो नहीं घर संभाल सकती, काहे सहाबियत नहीं करती थी। जब वो जॉब करके पूरे घर को संभाल सकती हैं, दुनिया के इल्म की दुनियादार लड़की, तो क्या दीन का इल्म हासिल करते हुए हमारी जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर सकते? हमको हमारे जहन को इसमें बदलना होगा। आप बस ये सोचिए कि मेरा रब का पैगाम है, मेरे नाम है, आजू अबाजू वाला के नाम नहीं, मेरे नाम है। अल्लाह मुझसे बात कर रहे हैं, मेरा रब मुझे बोल रहे हैं कि अल्लाह यासीन पढ़, तुझे पढ़ने का हुक्म दिया, तू, तेरे लिए ये कौन, तेरे बच्चे बाद में, तेरी नस्लें बाद में, तू पहले, तेरे हाथ में कुरान है, पहला पैगाम है। अल्लाह के लिए पहला पैगाम जब तक मेरी और आपकी ज़िंदगी से नहीं जुड़ेगा ना, तब तक कोई कामयाबी मुमकिन नहीं है। आप दुनिया का इल्म हासिल कीजिए, आपको अल्लाह पाक नहीं रोकते। अल्लाह खुद ज़मीन और आसमान का खुद कुरान में इल्म देते हैं। अल्लाह खुद कहते हैं कि इल्म हासिल करें, लोगों को इससे फ़ायदा पहुँचाएं। लेकिन अगर हम रब को छोड़कर हासिल करेंगे तो ये इल्म हमको रब से दूर कर देगा, और हम रब को साथ लेकर हासिल करेंगे तो ये इल्म भी हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। हम दुनिया का एजुकेशन जो हासिल करना चाहे करें, लेकिन दीन को साथ लेकर, दीन का इल्म साथ लेकर, हर महीना कम से कम एक किताब लेके मुताबला कीजिए। सही हदीस लेके नए टॉपिक के साथ हमारे पास मौजूद है। आज उलमा ने इतनी मेहनती की हैं और कर रहे हैं कि हज़ारों किताबें लिख रहे हैं, क्योंकि कल के दिन अगर कोई इंटरनेट नहीं रहा, ये फ़ोन मेरे और आपके हाथ में नहीं है, तो क्या करेंगे, कहाँ से दिन हासिल करेंगे? आज कोई मसला है तो लोग गूगल या यूट्यूब पे सर्च करते हैं, है ना, मारो देख लिया, अल्लाह वाला फला में सही मिल गया, गलत ही मिल जाता, सब मिक्स उसमें हो गया है ना, अच्छा बुरा सब उसमें है। कल के दिन ये भी नहीं रहा तो क्या करेंगे? गारंटी है कि हमेशा रहेगा? गारंटी है? नहीं है। लिख के मैं दे रही हूँ कि ये हमेशा रहने वाली चीज़ नहीं है। यूट्यूब हमेशा रहने वाला नहीं है, गूगल हमेशा रहने वाला नहीं है। ये तो हमको कमज़ोर कर रहे हैं, हमारे जहनों को कमज़ोर है। याद करके क्या करते, देख के क्या करते हैं,
जहन के ऊपर क्यों काम लगाना, ऐसा सोचते हैं हम लोग। इसको काम लगाना, आगे चल के जब ये एहसास हमारे हाथ से छूट जाएगा ना, तो हमारे आने वाले नस्लों के लिए देने के लिए बाकी कुछ नहीं रहेगा। इसका इस्तेमाल फायदेमंद है, करिए, लेकिन ये हमेशा का एहसास नहीं है, हमेशा का चीज़ नहीं है ये। तो अल्लाह के लिए मैं बोलती हूँ कि अल्लाह की किताब से अपने आप को फिजिकल जोड़िए, प्रैक्टिकल मत जोड़िए, फिजिकल जोड़िए। मुझे मालूम होना चाहिए कि 114 चैप्टर में अल्लाह क्या कहते हैं, ताकि कल के दिन कोई मुझे, मेरे बच्चों को, मेरे औलादों को, मेरे आसपास लोगों को बोलने वाला ना रहे, तो कम से कम मैं तो बोलने वाली बनूं कि हाँ ऐसे में ऐसे। कि अगर लोगों को बोलने वाली ना बनी तो मुझे कोई आके बोले तो क्या खुद तो मैं फैसला तो करूं कि क्या सही क्या गलत है। खुद को तो जाहिल बनने से बचा लें, खुद को तो गुमराही से बचा लें, खुद के लिए तो पढ़ लूं। कितनी है ये कुरान, कितना ये रब का पैगाम पढ़ने का। सिर्फ सूरह फातिहा से सूरह नास तक सिर्फ 140 चैप्टर है। सिर्फ 114 चैप्टर को हम लोग नहीं समझ सकते। लफ्ज बा लफ्ज तर्जुमा पढ़ना, अल्लाह कुरान को कैसे पढ़ेंगे, है ना, कैसे समझेंगे, ऐसे है ना। हम तो मदरसे को गए नहीं, हम तो कुछ करे नहीं, हमको कैसे समझ में आएगा। हमने कभी इल्म से अपने आप को जोड़ा नहीं, तो फिर हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा ना ये। तो ये पहली चीज़ है, ये पहला रास्ता है कि जो हमको क्या करना है कि कुरान के साथ जुड़ने के लिए, रब का पैगाम जोड़ने के लिए मुझको और आपको दिया गया कुरान के जरिए। तो कुरान पढ़ना चाहते हैं, तौहीद को मालूम करना चाहते हैं, नमाज सही तरीके से मालूम करना चाहते हैं, रोज़े सही से रखना चाहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को जानना चाहते हैं, तो पहली चाबी क्या रहना है हमारे पास, इल्म रहना है। पहली चाबी इल्म। इल्म के बगैर ज़ीरो है, हर चीज़ पूरा ज़ीरो है। अब ज़ीरो के आगे कितने ज़ीरो लगा लिए, कोई फायदा नहीं है। अब दूसरा पैगाम, अक्सर हमारे ख़वातीन को सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ने के बाद सूरह बकरे के 1, 2, 3 याद रहते ना, पूरा कम से कम 1, 2 रुको तो कम से कम याद रहते हैं। क्योंकि कभी उसके आगे हम लोग की गाड़ी कभी नहीं, अलहम के शुरू से शुरू होती है और ख़त्म कहाँ होता है, दूसरे रुकू पर ख़त्म हो जाता है। क्योंकि उसके बाद हम लोग को पढ़ने का मौका नहीं मिला ना, तो आपको पैगाम कैसे मालूम होगा। 114 शुरू, 114 नाम। कितने मुसलमान माओं को याद है, बोलिए। सिर्फ 114 शुरू है ना। पकवान के कम से कम 100 रेसिपी मालूम होंगे ना, होंगे कि नहीं होंगे। हर चीज के 100 गाँव के हम लोग नाम बोल सकते हैं ना। 114 सूरा नकुल का सूरा है, अलहम का सूरा है, हामीम सूरा है। उसका नाम क्या है, वो जगह है, वो जगह कहाँ है। अगर आपको कोई बोले कि फला जगह है, वहाँ ऐसे ऐसे करते हैं, ये इलाज करते करते अगर अच्छा होता है कहते हैं, तो है कहाँ वो जगह, किधर है, मालूम नहीं होगा तो हम लोग पहुँच पाएंगे वहाँ पे सही एड्रेस। जिंदगी भर ढूंढ लीजिए, नहीं मालूम होगा। 114 नाम अल्लाह के लिए पहला काम, यहाँ से रब का पैगाम मेरे और आपके नाम जो है उसके अंदर पहली कड़ी हम लोग देखेंगे और पढ़ेंगे, सीखेंगे सूरा पूरा 114 सूरा के नेम याद करेंगे इंशाअल्लाह। 114 है, रोज अगर 5 भी याद करेंगे तो आसानी से यूं ही याद हो जाएगा आपको, आसानी से यूं ही याद हो जाएगा। तो याद करना है। अगर आपको याद नहीं होंगे तो फिर भूल जाइए, तो आपके बच्चे कभी उन सूरों की तरफ पलट के भी नहीं देखेंगे। जैसे जैसे दुनिया तरक्की कर रही है ना, वैसे वैसे हमारे नस्लें दीन से दूर हो जा रही है। पहले लोगों के घरों में एक खास माहौल हुआ करता था। सुबह सुबह फजर के बाद घरों से कुरान की आवाज़ पहले आया करती थी, लेकिन आजकल नहीं। वल्लाह आज मुसलमान के घर से कुरान की आवाज़ नहीं आती है।
تو وہ آوازوں کو بلند کرنا ہے مجھ کو اور آپ کو، وہ ماحول کو واپس لانا ہے جو صحابیات کے دور میں تھا مجھ کو اور آپ کو۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعی میرا اور آپ کا دین کا مرکز بنے تو مجھ کو اور آپ کو بنانا ہوگا، محنت مجھ سے اور آپ سے شروع کرنا ہوگا، تب جا کے یہ پیغام میرے اور آپ کے نام ہوگا، ورنہ خط کسی اور کے لیے، پیغام کسی اور کے لیے ہو جائے گا پھر۔ ٹھیک ہے، پیغام تو میرے اور آپ کے لیے، میرے آپ کے ہاتھ میں تھا، لیکن فائدہ آج کون اٹھا رہا ہے؟ غیر مسلم اٹھا رہا ہے۔ ایک حال ہی میں ایک سنگر ہے نا، اس نے اسلام قبول کیا ایک آیت کی وجہ سے۔ کون سی آیت ہے وہ؟ سورہ بقرہ کی ہم لوگ پڑھتے ہیں نا، یا ایھا الناس، سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت ہے، سورہ، اور 21 آیت ہے۔ تو پورا غور کریں گے نا، سورہ فاتحہ کا غور کریں گے ہم لوگ، کوئی حکم نہیں، کوئی آرڈر نہیں ہے اس میں۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کے آیت نمبر 20 سے لے کے اس میں بھی آرڈر نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا، لیکن آیت 21 سے شروع ہو جاتا ہے۔ کیا ہے وہ حکم؟ اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ حکم دے، یا ایھا الناس، اے لوگو، جو سنگر نے اسلام قبول کیا نا، جب اس نے یہ لفظ سنو نا، اے لوگو، اپنے رب کی عبادت کرو جو تم کو پیدا کیا، تو اس نے کہا کہ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ قرآن کے صرف مسلمانوں کی کتاب، یہ تو قرآن پورے انسانوں سے بات کرتی ہے، ہر ایک سے مخاطب ہے یہ تو۔ تب جا کے اس نے پڑھنا شروع کیا، اے لوگو، اللہ تعالیٰ یہاں پہ حکم دے رہے ہیں کہ کیا تم کیا کرو، اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا، جیسے تم سے پہلے والے لوگوں کے لیے پیدا کیا تھا، تاکہ تم کیا کرو، لعلکم تتقون، تم ڈرنے والے، تقوی اختیار کرنے والے بن جاؤ، اللہ کی عبادت کرو۔ یہ دوسرا پیغام ہے میرے اور آپ کے لیے، اللہ رب العالمین کا دوسرا پیغام، اللہ کی عبادت کرنا۔ علم آ گیا تو عبادت کرنا کیسے ہے وہ معلوم ہوگا، علم نہیں رہے گا عبادت کیا ہے، کیسے کرنا ہے، کس کی کرنا ہے، کتنی کرنا ہے، یہ معلوم نہیں ہوگا۔ نماز پڑھ رہے ہیں، اذکار پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، لیکن دلوں میں وہی بے چینی، وہی کیفیت، وہی گناہ، وہی برائیاں، وہی ماحول، وہی پوری کی پوری چیزیں ہیں جو عبادت سے پہلے تھی، وہ بعد میں بھی وہی حالت ہے، تو پھر فائدہ کیا ہے؟ تو ہم نے اصل جو عبادت کا جو بیس تھی نا، اس کو ہم لوگوں نے ہٹا دیا ہے۔ عبادت جو ہم لوگ کیا سمجھ لیں، عبادت کا مطلب تصور کیا ہمارے دماغوں میں؟ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ہے نا، قرآن پڑھ لی نا، عبادت، بہت عبادت گزار ہے انہوں نے، ایسے نا، ایسے ہی کہتے ہیں۔ مطلب عبادت گزار کس کو بولتے ہیں؟ نماز پڑھتے ہیں، ایک نماز نہیں چھوڑتے ہیں، رمضان کے پورا روزے رہتے ہیں، کتنی بڑی عمرہ کر کے چلے آئے، اب حج پہ بھی حج بھی کر رہے ہیں تو بہت عبادت گزار ہے۔ تو اسلام میں عبادت گزاری کا تصور نہیں دیتا۔ اسلام عبادت جو ہے نا، وہ عبادت 3 قسم کے اس میں ڈیوائیڈ کیجئے۔ سلف صالحین نے تین میں مطلب الگ الگ کیا۔ پہلا عبادت کا حصہ ہے، پہلا عبادت کا حصہ کیا ہے؟ پہلا حصہ کیا ہے؟ مجھ کو اور آپ کو کس کی کرنی ہے؟ پہلا حصہ کیا ہے؟ کس کی کرنی ہے عبادت، کیوں کرنی ہے، یہ پہلا حصہ ہے۔ دوسرا حصہ عبادت کا اطاعت، کیسے مانوں بھائی، کہ کس کے طریقے پہ مانوں، سجدہ کروں تو کیسے کروں، زکوٰۃ دوں تو کس کو دوں، کتنی دوں۔ تو اطاعت کرنے کے بعد بھی پھر اب میرا قبول ہوا یا نہیں ہوا، یہ عبادت کا یہ تیسرا غلامی، عاجزی، قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا، اللہ اس کو ایکسیپٹ کریں گے کہ نہیں کریں گے۔ کہیں ایکسیپٹ کرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نیکی کرنے کے بعد وہ پورا نیکیاں ضائع نہ کر دے، ہے نا، ایسا ڈر رہتا ہے نا، پاسبل ہو سکتا ہے نا یہ، کہیں ہم ایسے لوٹوں میں نہیں نیکیاں ڈال دیں کہ جہاں اس کے پورے کے پورے لوٹے میں سوراخ ہوئے ہوں،
غلامی، عاجزی، یہ 3 چیزیں جب ملتی ہے نا تب جا کے عبادت کا مقصد پورا ہوتا ہے. عبادت تب جا کے عبادت پورا ہوتا ہے. پوری زندگی اللہ رب العالمین نے جو ضابط حیات فارمولا جو قرآن پیش کیا ہے نا بنا کے بھیج کے، وہ قرآن میں سے نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ، آپ کو اٹھنا کیسا ہے، بیٹھنا کیسا ہے، کھانا کیا ہے، پینا کیا ہے، چلنا کیسا ہے، پھرنا کیسا ہے، کیا پہننا ہے، کیا نہیں پہننا ہے، ہر چیز بتا دیا گیا ہے اس میں. ڈو اور ڈوز، ہر چیز، زندگی کا فارمولا، جینے کا فارمولا. یہاں سے قرآن کو لے لیجیے، پورا آپ کا قرآن کھولیے، قرآن کھول کے دیکھیے، آپ کو ہر چیز کا مسئلہ مل جائے گا. سورہ ذاریات میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ ہم نے جن و انسان کو کس لیے پیدا کیا؟ تو یہ رب کا دوسرا پیغام ہے میرے اور آپ کے نام. مجھ کے اور آپ کو اپنی زندگی پوری کی پوری اللہ رب العالمین نے جیسے گزارنے کا حکم دیا، اگر ویسے گزارنا، واللہ زندگی میں بہت سکون آئے گا، بہت اطمینان آئے گا. گھر میں کھانے کے لیے بریانی آپ رکھیں گے تب وہ آپ کو سکون نہیں رکھے گا جب آپ کو دال اور چٹنی میں سکون ملے گا. واللہ وہ دال چٹنی میں سکون ملے گا آپ کو جب ہماری زندگی واقعی عبادت والی زندگی ہوگی نا، جسم میں ہزاروں بیماریاں، درد و تکلیف ہونے کے باوجود بھی دل میں اطمینان ہوگا، سکون ہوگا. جب میری اور آپ کی زندگی واقعی اللہ والی ہوگی تو عبادت گزار ہوگی. ہمارے پاس کچھ رہے یا نہ رہے اس کے باوجود بھی ہمارا دل مطمئن، دل کا مطمئن ہونا سب سے بڑی دولت ہے. اس بات کا یاد رکھیے. اور دل تبھی مطمئن ہوتا ہے جب وہ دل کا بنانے والا جو رب ہے، ہم اس کے مطابق ہونا چاہیے، اس کے مطابق ڈھلنا چاہیے. اگر ہم کوئی مشین لائیں، وہ مشین اگر اس کے مطابق نہ چلائیں تو کیا وہ کام کرے گی؟ وہ صحیح طریقے سے نہیں کرے گی نا. تو اللہ نے دل بنایا، یہ دل کے لیے سکون کا ذریعہ بنایا. تم دل کا سکون حاصل کرنا چاہتے ہو تو تمہارے قرآن یہ نسخہ ہے تمہارے لیے. دلوں کی بیماریوں کا یہ علاج ہے تمہارے لیے قرآن. بے چین ہو، پریشان ہو، یہ قرآن ہے. غم میں ہو، بیماریوں میں ہو، آ جاؤ، یہ ذکر کو پڑھو، اس کو سمجھو، اللہ کے پیغام کو سمجھو، اللہ سے باتیں کرو، تمہارے دل کو سکون مل جائے گا. بے شک ملتا ہے. واللہ میں خود اپنی زندگی کا تجربہ میں آپ کے سامنے، جب بھی میں پریشان ہوتی ہوں، تھوڑا سا بھی میرا دماغ ادھر ادھر ہوتا ہے، قرآن لے کر بیٹھ جائیے، ایک آیت پڑھیے، اس کا ترجمہ مین سب سے امپورٹنٹ ہے. ترجمہ مین پڑھیے، آپ کو اسی آیت میں آپ کو اسی سے پریشانی سے نکلنے کا راستہ مل جاتا ہے. ہزاروں بار یہ ہوتا ہے، ہزاروں بار تو میں نہیں بول سکتی، لیکن جب سے میں اس لینڈ میں آئی ہوں، جب سے میں جب قرآن میں کھولتی ہوں، میں دیکھتی ہوں تو میرا ہر پریشانی کا حل مل جاتا ہے. صرف طوطا مینا کی طرح وہ ثواب کے معنی پڑھیں گے تو ان کو ثواب نہیں ملے گا، اس کا حل. اس کا مین ترجمہ پڑھیے، اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. ایک بار ترجمہ نہ آئے تو دوسرا بار پڑھیے، دوسرا بار نہ آئے تو تیسرا بار پڑھیے. تو اس میں آپ کو اس کا ضرور انشاءاللہ اس ٹاپک مل جائے گا. بس یہ سوچ کے اس قرآن کو کھولیے کہ نہیں، اس میں ہم اس مسئلہ سے کھول رہے ہیں. یا اللہ مدد کیجیے، ہیلپ می. انشاءاللہ آپ کو مدد ملے گا. یہ خود میں نے دیکھا ہے. میں اس کا معنی پڑھتی ہوں، اس کا معنی اس کو سمجھتی ہوں. اس کا وہ پڑھیے، ترجمہ آپ اس کا پڑھیے کہ کیا اللہ پاک قرآن میں اس کے مطلب عربی کے معنی، اس کے مطلب ہندی میں اس کو ٹرانسفر کریے کہ کیا اس میں اللہ پاک ہم کو بتا رہے ہیں، کیا اللہ پاک ہم کو بیان کر رہے ہیں، اس میں کیا اللہ پاک ہم کو بتانا چاہ رہے ہیں، کیا اللہ پاک ہم کو سمجھانا چاہ رہے ہیں، کیا اس میں اللہ پاک ایسا کیا دیے ہیں. اس کا ٹاپک بس یہ نیت کر کے کھولی کہ ہم کو اس ارادے سے قرآن کھول رہے ہیں. انشاءاللہ آپ کو ہیلپ ملے گا، اس میں آپ کو ضرور ملے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے اندر وہ ذہانت، وہ صحت، وہ فہم آتا، اس کے اندر اللہ کا وعدہ، اس میں آپ کو اللہ پاک عطا کر دیں گے.